गहरी नींद, गुलाम गर्दिश, राव मंजर हयात। 2023 यानी पिछला साल वही 365 दिनों पर मुहित था। हर साल की तरह हमारे जैसे मुल्कों के लिए सिर्फ और सिर्फ 12 महीने थे। पाकिस्तान में पिछले साल पर नज़र डालें तो इदारों की बाहमी कशमकश, भरपूर नाइंसाफ़ी, रियासती तशद्दुद नज़र ना आने वाली हुकूमत और मुआशी अदम इस्तेहकाम के सिवा कुछ भी नज़र नहीं आता। सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं, दुनिया के अक्सर मुसलमान मुल्कों में बेसुकूनी, जहालत, इंतहा पसंदी, तशद्दुद पसंदी और रियाकारी की हुक्मरानी रही। लेकिन मगरबी दुनिया हस्बे मामूल 2023 में भी उसी बरक रफ्तारी से साइंसी तहकीक की दुनिया में मसरूफ़ कार रही जो दिहाइयों से उसका वतीरा है। इसी रवैये की बदौलत मगरब हमारे जैसे मुल्कों पर सैकड़ों साल से हुकूमत कर रहा है। हमारे इदारों और अहले इल्म और हुनरमंदों में तहकीक की वो आग ही नहीं जिससे मुआशरे साइंसी रवैयों की बदौलत तब्दील होते हैं। पिछले साल 2023 में होने वाली इजादात में नज़र डालें तो इंसानी अक्ल हैरान हो जाती है। सैकड़ों नई इजादात हुई हैं। महज चंद इजादात का जिक्र करूंगा ताकि हम लोगों को मालूम तो हो कि मगरबी दुनिया कितनी तेज़ी से आगे बढ़ रही है। इंसानी सेहत के मौजू पर अर्ज करूंगा। बच्चों में सांस की तकलीफ उमूमी तौर पर देखने में आती है। अमेरिका की एक आलमी दवा साज कंपनी ने एब्रेसोव नाम की एक दवाई बनाई है जिसे अमेरिका की मेडिकल बोर्ड ने इस्तेमाल करने की इजाज़त दी है। इस इंजेक्शन के ज़रिए पैदा होने से पहले बच्चे या बच्ची को वो हिफाजती हिसार मुहैया हो जाता है जिससे उसकी पूरी ज़िंदगी सांस की कोई तकलीफ नहीं होगी। याद रहे कि यह दवाई बच्चे को शिकम मादर ही में सेहतयाब कर देती है, यानी माँ के पेट में। तहकीक के मुताबिक यह दवा 90% से ज़्यादा कामयाब है। अंदाज़ा लगाइए कि इंसानी बीमारी को पैदा होने से पहले ख़त्म करना कितनी बड़ी बात है। इंजीनियरिंग के मैदान में मुतअद्दिद इजादात हुई, मगर खिलाई सोलर पैनल एक अछूता मंसूबा देखने को मिलता है। अंदाज़ा फरमाइए कि कालटेक टीम ने एक खलाई सैयारे में ऐसे वायरलेस आलात लगाए हैं जिससे शमसी तवानाई एक लकीर की सूरत में खला ही से एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल की जा सकती है। इसमें किसी तरह की तार या ज़मीनी आलात की ज़रूरत नहीं है। आसान लफ्ज़ों में ये कहा जा सकता है कि न्यूयॉर्क शहर से बिजली को पुर्तगाल या किसी भी मुल्क के किसी भी शहर में 1 सेकंड के 1000वें हिस्से में मुंतकिल किया जा सकता है। यह टेक्नोलॉजी मार्केट में चंद सालों में आ जाएगी, मगर अमरीकी एयरफोर्स और बहरिया ने उसे इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। ऑटो इंडस्ट्री की तरफ तवज्जो मबजूल करवाता हूँ। पोलैरिस कंपनी ने गुज़िश्ता साल इलेक्ट्रिक पावर ट्रेन बनाई है। इसकी ताकत 110 हार्स पावर की बराबर है। ये बज़ाहिर छोटी सी गाड़ी है, लेकिन इतनी ताकतवर है जो 2500 पाउंड तक वज़न को बासानी खींच सकती है। उसे एक इलेक्ट्रिक जिन या एक इलेक्ट्रिक खच्चर भी कह सकते हैं। उसमें काइनेटिक एनर्जी को इस्तेमाल किया गया है। इस गाड़ी को देखकर अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता कि ये कितना भरपूर वज़न खींच सकती है। खेल और घर से बाहर की दुनिया की तरफ आएँ। वर्जिश करते वक्त इंसानी जिस्म से पसीना आता है। ये एक ऐसी बू भी होती है जो आप अपने आप और लोगों के लिए कदरे नागवार महसूस होती है। हमारे जैसे मुआशरे में खैर इस मनफी बू का जिक्र करना क्योंकि हमारे मुआशरे की अक्सरियत किसी भी तख्लीकी खुशबू से आ रही है। पोलैरेटिक नाम का कपड़ा ओरिगोन से तख्लीक हुआ है जिसने इंसानी बदन से मनफी बू को ख़त्म कर दिया है। यानी इस मखसूस कपड़े के बनाए हुए खेल के लिबास में कोई भी इंसान वर्जिश कर सकता है और उसके जिस्म से किसी किस्म की कोई मनफी बू नहीं आएगी। खेल का ये लिबास अमेरिका में हर जगह मौजूद है। तफरीह की दुनिया की तरफ नज़र दौड़ाइए तो मुहय्यरुल उकूल नई चीज़ें नज़र आती हैं। लास वेगस में 366 फुट ऊंची और 516 फुट चौड़ी एक ऐसी इमारत बनाई गई है जो इंजीनियरिंग का कमाल नज़र आती है। बुनियादी तौर पर यह एक बहुत बड़ा गोला सा है जिसके बाहर की दीवार पर 12 लाख LED लाइट्स लगाई गई हैं। इस जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए ये कदावर बिल्डिंग कोई भी शक्ल इख्तियार करने पर कादिर है। इसके अंदर दुनिया का सबसे बड़ा साउंड सिस्टम लगाया गया है। इस जगह पर मसनूई हवा अंदर बैठने वालों के लिए
سیٹ وائبریشنز کا انتظام کیا گیا ہے۔ اس کے اندر دنیا کا جدید ترین کیمرہ سسٹم لگایا گیا ہے جو ایک وقت میں 18,000 مختلف زاویوں سے تصویر کھینچ سکتا ہے۔ گھروں میں استعمال ہونے والی معمول کی چیزوں کو بھی جدت سے محروم نہیں کیا گیا۔ صدیوں سے ہر جگہ کیل ٹھوکنے کے لیے ہتھوڑا استعمال کیا جاتا ہے۔ ٹف بولٹ کمپنی نے ایک ایسا ہتھوڑا بنایا ہے جو دھچکے کو اپنے اندر سمو لیتا ہے۔ اس طرح کے ہتھوڑے استعمال کرنے سے نہ انسانی جسم تھکتا ہے اور نہ ہی کسی قسم کا دباؤ محسوس ہوتا ہے۔ یہ سادہ سی ٹیکنالوجی اس طرح کی ہے کہ ہتھوڑے کے ایک مخصوص حصے پر دھچکے کو ختم کرنے کے لیے ایک سپرنگ لگایا گیا ہے جس سے مشکل کام حد درجہ سہولت سے کیا جا سکتا ہے۔ ذرا سوچئے کہ محنت کش طبقے کے لیے کتنی بڑی آسانی ہوگی۔ صنعت و حرفت میں اس غیر معمولی سی ایجاد نے انسانی زندگی کو بہتر بنا دیا ہے۔ ذرا انسانی صحت کی طرف مڑ کر دیکھیے، ان گنت لوگوں میں جوڑوں کا درد، پٹھوں کے کھچاؤ اور دیگر تکالیف معمول کی بات ہے۔ ایک کمپنی نے ایک مساج کرنے کی مشین بنائی ہے جس کے اندر انوکھی خصوصیات ہیں۔ چھوٹی سی اس مشین کے اندر انفراریڈ لیڈ تھراپی کے ذریعے کھینچے ہوئے یا درد ہونے والی جگہ پر رکھا جائے تو یہ دوران خون کو یکدم بڑھا دیتی ہے۔ اس کے اندر گرم اور ٹھنڈا کرنے کی طاقت بھی موجود ہے جو پٹھوں کے درد اور کھچاؤ کو نرم کر دیتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس میں ایک وائبریشن سیٹ بھی لگایا ہوا ہے جو مختلف جوڑوں کے اوپر کام کر کے انہیں تکلیف سے مبرہ کر دیتا ہے، تکلیف سے نجات دے دیتا ہے۔ اس چھوٹی سی مشین کے اندر یہ بھی استطاعت رکھی گئی ہے کہ مریض کو دل کی رفتار اور سانس لینے کی طاقت اور استطاعت کے متعلق بھی بخوبی بتاتی رہتی ہے۔ سادہ ٹیکنالوجی کے میدان میں ستاروں کو گھر سے دیکھنے کے لیے ڈیپ ڈارک ٹیکنالوجی کا استعمال وجود میں آیا ہے۔ بڑے شہروں میں گرد و غبار اور فضائی آلودگی کی وجہ سے دور کے ستاروں کو دیکھنا ناممکن ہو گیا ہے۔ یونیسٹیلر کمپنی نے عام استعمال کے لیے ایک ٹیلیسکوپ بنائی ہے جو رات کو فضائی آلودگی کے باوجود خلا میں ہر طرف دیکھنے کی طاقت رکھتی ہے۔ اس جدید ترین ٹیکنالوجی کا استعمال کوئی بھی شخص کسی بھی جگہ سے بڑے سکون سے کر سکتا ہے۔ یعنی اب ہر انسان جس کے پاس یہ ٹیلیسکوپ موجود ہے اپنی مرضی کے مطابق رات کو ستاروں کو بھرپور مشاہدہ کر سکتا ہے۔ اب ذرا ان ایجادات کی طرف آئیے جنہوں نے خلا کے ساتھ ساتھ فضا کو بھی مسخر کر دیا ہے۔ ایک امریکی طیارہ ساز کمپنی نے ایسے طیارے بنائے ہیں جو کسی کو بھی نظر نہیں آ سکتے، یعنی دنیا کا کوئی ریڈار محسوس نہیں کر سکتا۔ 1988 میں امریکی ایئر فورس نے اس ٹیکنالوجی کو استعمال کرنا شروع کر دیا تھا، مگر اب اس ٹیکنالوجی کی 6 جنریشن مشین بنائی گئی ہے جو اپنی مثال آپ ہے۔ یعنی وہ طیارہ یا جنگی جہاز نظر تو نہیں آئے گا مگر اس کے ذریعے دنیا کے کسی بھی حصے میں ایٹمی ہتھیار استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اب بتائیے کہ فضائی جنگوں میں اب ایک ایسا عنصر آ چکا ہے جسے نہ آپ دیکھ سکتے ہیں نہ ہی اسے محسوس کر سکتے ہیں۔ عسکری لحاظ سے آنے والی جنگوں میں کیا ہوگا اس کا اندازہ لگانا ناممکن ہے۔ دفاعی معاملات میں بھی تمام جدت 2023 میں قائم و دائم رہی۔ اوکلو نام کی کمپنی نے حد درجہ چھوٹا سا ایٹمی ری ایکٹر بنایا ہے جو 5 میگا واٹ تک بجلی پیدا کر سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تیل، کوئلہ اور دیگر بجلی پیدا کرنے والی ذریعے تقریباً ختم ہو جائیں گے۔ یہ حد درجہ ننھا سا ری ایکٹر کسی بھی جگہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ 2023 میں چند ایجادات کا جزوی طور پر عرض کر رہا ہوں۔ ایجادات کی تعداد ان گنت ہے، ان کا ایک چھوٹے سے کالم میں احاطہ کرنا ناممکنات میں سے ہے۔ آخر میں صرف یہ عرض کروں گا کہ یہ تمام سائنسی ایجادات کسی بھی مسلمان ملک کے حصے میں نہیں آئی۔ صدیوں سے سوئے ہوئے لوگ گہری نیند سے بیدار ہونے کے لیے قطعاً تیار نہیں۔ اب تو ایسا لگتا ہے کہ نیند ہی ہمارا مقصد ہے۔